अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ्लोरिडा में मौजूद हूँ। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के ऑलराउंडर इमाद वसीम ने आज यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ये ख़बरें पिछले कोई 8-10 घंटे से चल रही हैं कि जी इमाद वसीम शायद इंटरनेशनल क्रिकेट छोड़ने वाले हैं। आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए तो उनको मैंने ही सवाल किया, मैंने कहा इमाद आप क्या रिटायरमेंट का ऐलान करने वाले हैं? तो उन्होंने कहा कि जी हमारा अगला मैच आयरलैंड के साथ है, तो आयरलैंड का मैच होने दीजिए, उसके बाद जो है वो हम देखेंगे कि हमें क्या करना है। मैंने उनको फिर इंटरप्ट करके कहा कि आपने अपने मुस्तकबिल के बारे में क्या फ़ैसला किया है? तो उन्होंने रिटायरमेंट की अफवाहों की तरदीद नहीं की। उन्होंने ये नहीं कहा कि नहीं मैं पाकिस्तान की तरफ से इंटरनेशनल क्रिकेट जारी रखूँगा, ना उन्होंने ये कहा कि नहीं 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 ये तो सब अफवाहें चल रही हैं, इन खबरों के अंदर कोई सदाकत नहीं है। इमाद वसीम ने ऐसा कोई जुमला इस्तेमाल नहीं किया है। तो इससे हम लोगों ने यह अखज़ किया उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से, उनकी गुफ्तगू से, कि इमाद वसीम इंटरनेशनल क्रिकेट दोबारा छोड़कर वापस लीग क्रिकेट में जाने वाले हैं। तो अब ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की इंतज़ामिया जिन्होंने इमाद वसीम को वापस इंटरनेशनल क्रिकेट में बुलाया था, उनसे पूछना चाहिए कि क्या इमाद ये सिर्फ एक वर्ल्ड कप खेलने के लिए आया था? तो उससे बेहतर था कि फिर आप उसामा मीर को पाकिस्तान के स्क्वाड के अंदर रखते। ना इमाद ने आपको कोई मैच जितवाया। इंडिया वाला मैच भी आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बार बार हमें यकीन दिलाने की कोशिश करते रहे कि हमारी अप्रोच का मसला है, हमारे माइंड सेट का मसला है, हमें उस ब्रांड की क्रिकेट खेलनी चाहिए। भाईजान आपके हाथ में बैट था, आप अंदर कोई 5-7 ओवर खड़े रहे हो, तो आपको उस ब्रांड की क्रिकेट खुद खेल लेनी चाहिए थी, जिसके ऊपर आज आप बात कर रहे हो कि हमें उस ब्रांड की क्रिकेट खेलनी चाहिए थी। साथ वो ये कहते हैं कि जी हमारी नीयतों पे शक ना किया जाए, मेरी इंजरी पे शक ना किया जाए। तो हम जो है वो साथ उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को जो है वो अब कुछ करना चाहिए, और उन्होंने ये भी बोला इमाद ने जुमला कि ये पाकिस्तान क्रिकेट का लोएस्ट पॉइंट है जिस वक्त इस वक्त पाकिस्तान टीम मौजूद खड़ी हुई है। तो इमाद साहब जो हैं उनको अब वापस प्राइवेट लीग नज़र आ रही हैं। तो एक तो बात पिछले 3-4 दिन पहले भी मैंने आपको बोला था कि इमाद अब पाकिस्तान की तरफ से इंटरनेशनल क्रिकेट दोबारा नहीं खेलने वाले हैं, क्योंकि उनकी फिटनेस, उनके नी की इंजरी, उनकी साइड स्ट्रेन की इंजरी, उनकी परफॉर्मेंस वो पाकिस्तान क्रिकेट को महंगी पड़ी हैं। अगर वो मुकम्मल फिट होते, जिससे आज उन्होंने इनकार किया है कि मुझे मेडिकल पैनल ने फिट करार दिया था, उसके बाद ही मैं मैच खेला था, तो वो अपने आप को आज भी मुकम्मल फिट कह रहे हैं। बट उनसे जब ये हम पूछते हैं कि आप क्या रिटायर तो नहीं होने जा रहे हैं, तो वो कहते हैं कि जी मैं इसके बारे में, अपने जो मुस्तकबिल के बारे में मैं बैठूंगा, मैं बात करूंगा, और फिर ये वाला आयरलैंड वाला मैच होने दीजिए, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा। तो खबर ये है कि इमाद वसीम साहब इंटरनेशनल क्रिकेट से फिर से एक बार रिटायरमेंट लेने जा रहे हैं। मोहम्मद आमिर का ऐसा नहीं लग रहा। मोहम्मद आमिर कंटिन्यू रखेंगे। मोहम्मद आमिर ने ऐसा कोई जेस्चर नहीं दिया। मोहम्मद आमिर से आज भी हमने तस्दीक की कि आप इस बारे में क्या कहते हो, तो मोहम्मद आमिर ने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, वो पाकिस्तान की तरफ से क्रिकेट खेलते रहेंगे। तो इमाद साहब जो है वो आए, उन्होंने वर्ल्ड कप खेला, जिस इंजरी के साथ, जिस फिटनेस के साथ खेला, अब वो जा रहे हैं वापस उसी जगह से जहाँ हम उनको लेके आए थे। तो ऐसे क्रिकेटर को वापस पाकिस्तान की टीम में जो लाने के जो वकील थे, जो सिफारशी थे, अब उम्मीद है कि उनकी भी तबीयत खुश होगी, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अफसरान जो इमाद को यहाँ लेके आए थे खिलाने के लिए वर्ल्ड कप, उनकी भी तबीयत अब बहुत खुश हुई होगी। बुनियादी तौर पर आपने अपने सिस्टम को अब्यूज़ किया, आपने अपने डोमेस्टिक क्रिकेट के परफॉर्मर का हक मारा, आपने पाकिस्तान सुपर लीग के परफॉर्मर का हक मारा। आप जिस साहब को ले आए वो सिर्फ एक वर्ल्ड कप खेल के वो रफू चक्कर हो रहे हैं इंटरनेशनल क्रिकेट से, वो नहीं खेलने वाले हैं। तो आप तो नुकसान किसका हुआ? नुकसान आपकी टीम का हुआ, नुकसान उन प्लेयर्स का हुआ जो पीछे बैठे हुए हैं। इमाद साहब आए, अब लीग क्रिकेट के अंदर जो साहब रहे उनके ऊपर दोबारा इंटरनेशनल क्रिकेट का टैग लग गया, और टैग भी ये लगा है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को ये द लेजेंड इमाद वसीम चाहिए थे, जिनके बगैर पाकिस्तान की जीत मुमकिन नहीं थी। तो अब वो प्राइवेट लीग्स जो होती हैं, वो जब किसी भी प्लेयर के लिए प्रेजेंटेशन तैयार करते हैं, तो वो यही कहते हैं कि ही कॉल्ड बैक, उसको दोबारा बुलाया गया, उसको वो ज़रूरत बन चुका था पाकिस्तान क्रिकेट की, और जिसको आपने पाकिस्तान क्रिकेट की ज़रूरत बनाया है, वो भाई साहब अब भागने वाले हैं, वो छोड़ने वाले हैं। अब अलविदाई मैच वो खेलेंगे आयरलैंड के साथ, चंद घंटों बाद वो मैच है, और वो मैच खेल के उसके बाद वो दोबारा अपनी प्राइवेट लीग क्रिकेट के अंदर चले जाएंगे। ये तो हमारा हाल है। कौन जिम्मेदार है? वो सिलेक्शन कमेटी के लोग, वो बाकी लोग। मोहम्मद हफीज़ टीवी पे बैठ के फिर सच कह रहे थे कि जनाब उन्होंने पूछा था इमाद को आपने क्रिकेट खेलनी है, तो इमाद ने कहा नहीं जी मैं इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेलना चाहता, मैं मूव ऑन कर चुका हूँ। लेकिन वो फिर हमारे वर्ल्ड कप के प्लान के अंदर आ गए, और वर्ल्ड कप उन्होंने खेल लिया, जितवा दिया उन्होंने आपको वर्ल्ड कप। आपने जो फूलों के हार गले में पहनने थे आपने वो पहन लिए हैं।
تو اب وہ احتساب سے بھی بچیں گے. اب جو ہے وہ نہ تو وہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے جو پرفارمنس کے لیے جو چیزیں ڈیفائن کی ہوئی تھیں وہ اس مقام تک پہنچ سکے, اس معیار تک پہنچ سکے, نہ انہوں نے آپ کو کوئی میچ جتوایا ہے. تو ایسے کرکٹرز جو آپ کے سسٹم کو ابیوز کرتے ہیں, جو آپ کے کرکٹ کے سسٹم کو ٹھیک نہیں کر سکتے ہیں, آپ ان کو کیوں مواقع اور اپرچونٹی دیتے ہیں؟ اور آج کی پریس کانفرنس میں اماد وسیم کی گفتگو سے ایسا لگ رہا تھا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو چینجنگ کرنے چاہیے. ان کو یہ لگتا تھا کہ ہم اس برانڈ کی کرکٹ نہیں کھیلتے, ان کو یہ لگتا تھا کہ پاکستان کرکٹ کا مائنڈ سیٹ بدلنے کی ضرورت ہے. تو میرا بڑا سمپل اور سادہ سا سوال ہے کہ انڈیا والے میچ میں آپ کو وہ برانڈ آپ کو یوز کر لینا چاہیے تھا. ان کو انڈیا والے میچ کا سوال ہوا کہ آپ اتنی دیر اندر کھڑے رہے, آپ نے پاکستان کو کامیابی کیوں نہیں دلوائی؟ تو اس کے اوپر اماد کہتے ہیں کہ جی میں چاہ رہا تھا کہ میں ڈیپ کے اندر میچ کو لے کے جاؤں, میں تھوڑا اور آگے قریب میچ کو لے کے جاؤں تاکہ پاکستان کرکٹ ٹیم جو ہے وہ قریب جا کے یہ میچ جیتے. بھائی آپ قریب لے کر گئے, اس کے بعد آپ میچ سے تو دور ہو گئے, انڈیا قریب ہو گیا. آپ کون سا میچ قریب لے جا کے جتوانا چاہتے تھے؟ آپ سے تو شاٹ ہی نہیں لگی, اور وہ 17ویں اوور کے اندر ہم سے نہیں لگ سکا, یہ نہیں ہو سکا, وہ نہیں ہو سکا. بھائی جان آپ پہ جو سوالات یا جو اعتراضات آ رہے ہیں وہ اپنی جگہ بجائیں. آپ یہ کہہ کے پتلی گلی سے نہیں نکل سکتے ہیں کہ ہم اس برانڈ کی کرکٹ نہیں کھیل رہے ہیں, ہم اس مائنڈ سیٹ کی کرکٹ نہیں کھیل رہے. تمہارے مائنڈ کو یا تمہارے اس وقت بیٹ کو کسی نے پکڑا ہوا تھا؟ میچ تو آپ نے جتوانا تھا یا آپ کے ساتھیوں نے جتوانا تھا. تو اب آپ بیٹھ کے پاکستان کرکٹ کے سسٹم کے اوپر بات کریں اور دوبارہ سے آپ پھر تجزیہ نگار بن جائیں گے اور پھر آپ قوم کو مشورے دیں گے کہ جناب میچز کروشل مومنٹ کے اوپر کیسے جیتے جاتے ہیں. آپ نے کروشل مومنٹ کے اوپر میچ جتوایا تو نہیں ہے, آپ نے تو الٹا میچ ہمارا خراب کیا ہے. صرف میچ خراب نہیں کیا ہے, آپ نے پاکستان کرکٹ ٹیم جو ورلڈ کپ سے نکلی ہے اس میں ایک آپ کا بھی ہاتھ ہے. اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی یہ میری ناکامی نہیں ہے, یہ ٹیم گیم ہے, یہ ٹیم کی ناکامی ہے. مان لیا آپ کی اکیلے کی ناکامی نہیں ہے, یہ ٹیم کی ناکامی ہے. لیکن 11 پلیئر اس لیے ہوتے ہیں کہ اگر ایک آدھا نہیں چل رہا, 2 نہیں چل رہے, 3 نہیں چل رہے, 4 نہیں چل رہے, چلو جن کو اپرچونٹی ملتی ہے وہ تو کریں. جتنی دیر آپ وکٹ پہ کھڑے رہے ہو آپ نے سکور تو کیا نہیں. آپ وہ ٹپ کر کے سنگل لے کے آپ سے رننگ بٹوین دا وکٹ, پورے پاکستان نے نوٹ کیا کہ آپ سے بھاگا نہیں جا رہا تھا. آپ کے اندر وہ آپ کے اندر قوت دکھائی نہیں دی کہ آپ اس قوت آپ ان کو بیٹ کر سکیں. اس کا مطلب ہے وہ آپ سے اچھی کرکٹ کھیل گئے, آپ نے بری کرکٹ کھیلی. اور جس مائنڈ سیٹ کو بدلنے کی بات کر رہے ہیں, جو اب وہ بیٹھ کے آج وہ پریس کانفرنس کے اندر دلاسا دینے آئے تھے ہم سب کو کہ اور ساتھ وہ مشورے بھی دے رہے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کو کہ یہ کر دیں وہ کر دیں, کیونکہ وہ خود اب سسٹم سے بھاگ رہے ہیں اور وہ انہوں نے نوشتہ دیوار پڑھ لی ہے کہ بچنا کسی نے نہیں ہے. چانس کوئی نہیں ہے کہ آپ کوئی بچے گا پاکستان کرکٹ بورڈ کے اعلیٰ حکام سے, کیونکہ جو پرفارمنس ہم نے یہاں پہ دکھا دی ہے. باقی ڈسپلن بھی آپ لوگوں کے سامنے رہا اس ایونٹ کے اندر, بھائی جان بھی مختلف ایونٹس کے اوپر جاتے رہے ہیں. تو کون پلیئر ہے ایسا جو کہ اس ورلڈ کپ کے اندر ڈسپلن کے ساتھ کھیلا, محنت سے کھیلا اور پاکستان کو میچز جتوائے؟ کوئی ایک بھی نہیں ہے. تو اماد وسیم کو الوداعی میچ آئرلینڈ والا ملنے جا رہا ہے, تو اس کے بعد وہ پھر سے ریٹائرمنٹ لیں گے. اور پھر جو ہے نا وہ کچھ لوگ ہوں گے جو کہیں گے کہ دیکھیں جی اماد کو واپس آنا چاہیے. نہیں آنا چاہیے بھائی واپس آپ کو. اگر آپ نے کرکٹ کھیلنی ہے تو آپ پھر کنٹینیو کریے اس گیم کو, لیکن آپ نہیں کنٹینیو کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ.